दोस्तों, आप लोग हमेशा रिक्वेस्ट करते हैं कि आप YouTube की वीडियोस बहुत कम बनाते हैं। चैनल तो बना लिए लेकिन वीडियोस बहुत कम बनाते हैं, तो आप लोगों के लिए वीडियो मैंने कहा एक मौका भी है। मौका ये है कि पहले मैं आप सब लोगों का अपने चैनल के थ्रू बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। जब लॉकडाउन था, यही रमज़ान का महीना था लास्ट ईयर, और इसमें जब लॉकडाउन के बीच में जिस तरह मैंने आप सबसे रिक्वेस्ट की थी कि मैं पूरे पाकिस्तान में लोगों तक पहुंचना चाहता हूं, राशन देना चाहता हूं, अल्हम्दुलिल्लाह आप सब लोगों ने बड़ा ज़बरदस्त तरीके से सपोर्ट किया। तकरीबन आप लोगों की सपोर्ट की वजह से 40,000 फैमिलीज तक पहुंच सका, और वही सफ़र एक दफ़ा दोबारा इस खूबसूरत महीने की वजह से मैं दोबारा शुरू करना चाह रहा था, और लोग भी चाह रहे थे। जो मेरे डोनर्स हैं उन्होंने भी रिक्वेस्ट की कि लाला आप ये ट्रिप आपको दोबारा होना चाहिए। तो राशन के हवाले से हमारे KPK के अंदर शुरू हो गया काम, अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम सिंध में और पाकिस्तान कराची के सबब में हम जाएंगे, राशन शुरू करेंगे। इस वक्त मैं बलूचिस्तान गवादर की साइड पे जाना चाह रहा हूँ, वहाँ पे भी लोग हैं, और गवादर भी देखना चाह रहा हूँ, अपना खूबसूरत पाकिस्तान भी ख़ुद भी देखना चाहता हूँ, और आप लोगों को भी इस वीडियो के ज़रिए दिखाना चाहता हूँ। चलते हैं इंशाल्लाह। जी, ये हम उरमाड़ा की तरफ जा रहे हैं। हमारा पहला स्टेज है वो गवादर से पहले उरमाड़ा है, और ये एक जगह आती है, इस जगह का नाम है प्रिंसेस ऑफ होप। इसको कहते क्यों है वो प्रिंसेस ऑफ होप क्यों? तो वो बताएगी। वो पुतला सा नहीं बने हुए? हाँ ठीक है, वो सामने जो बना हुआ है उसको जनाब ने को आया था फिर करो बेटा प्रिंस ऑफ होप जनाब, इसकी वजह से इसको प्रिंस ऑफ होप का नाम। अच्छा, प्रिंसेस ऑफ होप कहते हैं। अफ्तारी में जी पास्ता एक पकोड़ा, ट्रेनर जो है ना वो मना कर रहा है कि ज़्यादा पकोड़े नहीं खाने आपने। हाँ ट्रेनर साहब, एक पकोड़ा ठीक है, एक अलाव है आज के दिन, एक अलाव है, इतनी ट्रैवलिंग हुई है तो एक अलाव है। हमारे पाक फौज के जवान हैं सारे, उनकी तरफ से ये अफ्तारी है। इंशाल्लाह कल गवादर का प्लान है, गवादर जाएंगे, हमारी कल फूड ड्राइव यहाँ पर भी है, एंड देन फिर गवादर इंशाल्लाह। साथ में मैं आपको दिखाता भी रहूँगा गवादर। इस मुल्क के लिए जो कुर्बानियाँ दी गई हैं वो कुर्बानी अल्लाह ताला गया नहीं होने लगे इंशाल्लाह, और उसकी कुर्बानियों की वजह से ये मुल्क आज तक कायम और कायम है। और इसकी जो वजह है वो ये है कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को एक ऐसी फौज दी है जिसको हम फख्र महसूस करते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।
سی بڑی بات ہے. ہم بھی چاہے بیٹھے رہے آرام سے, سب کچھ اللہ تعالیٰ نے دے دیا, مجھے کیا ضرورت ہے میں بلوچستان جاؤں, وزیرستان جاؤں, چترال جاؤں, سندھ گھوموں, کیا ضرورت ہے. لیکن خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ جو سکون مجھے ملتا ہے ان لوگوں کے پاس جا کے ان کے لیے کچھ کرنے کے لیے, چاہے ان کے پانی کے مسئلے حل کروں یا ہاسپٹلس بناؤں ان کے لیے یا راشن دے دوں, یہ سیٹسفیکشن اتنی زبردست ہے کہ میں آپ لوگوں کو اپنے الفاظوں میں بتا نہیں سکتا. ابھی ہم کراچی سے ساتھ میں راشن کے ساتھ جوتے بھی لے کے گئے ہیں بچوں کے لیے. آپ یقین کریں چھوٹے چھوٹے بچے, میری بھی بیٹیاں ہیں, آپ لوگوں کی بھی بچے ہیں, ننگے پاؤں گرم ریت کے اوپر, پتھروں پہ شیشے ٹوٹے ہوئے, کانٹے پڑے ہوئے, وہ زندگی گزارتے ہیں وہ بچے. ہم 10-15 ہزار کے اپنے بچوں کو میکڈونلڈ کے ایف سی کھلا دیتے ہیں, کیا ہم 500-600 روپے کی جوتے بچوں کو نہیں دلا سکتے جا کے وہاں پہ؟ کیا میں ایک بچوں کو جوتے پہنا رہا تھا تو ایک بچہ چھوٹا قریب آ کے کھڑا ہو گیا تھا, رو ہی جا رہا ہے اور اس کو جوتے پہنا ہے, اور جس خوشی سے وہ بچہ اپنی ماں کی طرف گیا ہے اور جس طرح اچھل اچھل کے ماں کو بتا رہے کہ میرے نئے جوتے آ گئے, میں آپ کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا اس بچے کی خوشی. پہنچ گئے جی, گوادر پہنچ گئے, گوادر پہنچ گئے, بہت خوبصورت لگ رہا ہے گوادر اسٹیڈیم جی. وہ رہا ہمارا ایک بہت ہی خوبصورت دیکھا ہے, کل میں آپ کو اور زیادہ قریب سے دکھاؤں گا, لیکن اچھا ویو ہے, خوبصورت ویو ہے. اروا سنگی یہ بابا دیر سی خا اور وہ ٹوخے گا ماں, ٹوخے گا ماں, ٹوخے گا ماں, ٹوخے والا ٹوخے گے خاں, ماں ٹوخے گا پلیز. بابا دیر سی خا ہوئے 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 ٹاٹا ہوگا بابا, لے ٹاٹا ہوگا, چلو نہ نہ ٹاٹا ہوگا گا بابا, لے ٹاٹا ہوگا سر. ٹریننگ کی کوئی عمر نہیں ہے جی, اپنے آپ کو فٹ رکھا کریں, اپنے آپ کو جتنے بھی بزی ہوں کوشش کیا کریں کہ اپنے آپ کو 20 منٹ کسی بھی ٹائم آدھا گھنٹہ لازمی دیا کریں, ٹریننگ کیا کریں. آپ ٹریننگ کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہیں؟ کرتے ہو پوری؟ زبردست. ہاں جی السلام علیکم. یہ ٹریننگ میں خود بھی کرتا ہوں اور میں اپنے دوستوں کو بھی کراتا ہوں, اگر میرے ساتھ ٹریول کرنا ہے کہیں کو بھی جانا ہے تو ٹریننگ نہیں چھوڑنی. تو ان کا یہ آپ کے سامنے یہ ساری مشکل یہ ہے. اتنا بزی ہونے کے باوجود لالا وہ اتنا پیشنیٹ, کمال ہے, امیزنگ. اور جس طرح لالا بزی رہتا ہے اس لحاظ سے لالا کی جو ٹریننگ ہے, کمٹمنٹ ہے, از امیزنگ. لالا کا اتنا پیشنیٹ ہونا یہ ایک لائف کے اندر چیلنجز ہونے چاہیے, خواب ہونے چاہیے, اور ان کو حاصل کرنے کے لیے محنت کے بغیر کچھ نہیں ہے, نو شارٹ کٹ. سحری کے بعد کی واقعہ بھی ہے اور یہاں پہ سنا کہ سن رائز جو ہے بہت خوبصورت ہوتا ہے, تو وہی دیکھنے جا رہے ہیں اس طرح. اس کو اگر اچھے طریقے سے مینیج کیا جائے تو خوبصورت, بہت ہی خوبصورت. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں انہوں نے خود اپنی محنت کی ہے, خود یہ گراؤنڈ بنانے کی کوشش کی ہے. اگر ایک اچھی اپرچونیٹی ہے پی سی بی کے پاس.
it'll be four or out. He goes again, goes big, that's up in the air! And it's Eric Shannon, really a beauty! What a win! इतना खूबसूरत है और मेरी रिक्वेस्ट है जो अभी तक ये ग्वादर साइड पे नहीं है, बहुत सारे लोग आए लेकिन बहुत सारे लोग नहीं आए। ड्राइव भी बहुत ज़बरदस्त है, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही ज़बरदस्त है, मज़ा आएगा। फैमिलीज़ के साथ प्लान बनाए, इंशाल्लाह मेरा प्लान बन गया फैमिलीज़ के साथ। बहुत खूबसूरत। अभी जी हम सफ़र तकरीबन ऑलमोस्ट ख़त्म रहा, फूड ड्राइव हमारी अच्छी रही, ऑलमोस्ट 1200 फैमिलीज तक राशन पहुंचाया, बच्चों को जूते दिए। थैंक यू सो मच आप सब लोगों की सपोर्ट का। और सफ़र हमारा वापसी कराची की तरफ है, कराची वापस जा रहे हैं हम लोग। सुबह सैरी करके 5:30 बजे निकले और इंशाल्लाह 9, 9:30, 10 बजे तक हम कराची में होंगे इंशाल्लाह।